नाच रहे हैं, आर्मी नाच रही है, सारा पाकिस्तान नाच रहा है, तो आ जाए। देखें, एक चीज़ तो हम अपने अंदरूनी मामलात के साथ, तो हम डेफिनेटली हर पाकिस्तानी अपने अंदरूनी मामलात के साथ हम लड़ रहे हैं। हमें पता है कि इस वक्त जो है ना कि हर आम पाकिस्तान के शहरी के साथ और हमारे टैक्सेस के साथ और जिसका जो काम है वो काम वो अपना किस तरह सर अंजाम दे रहा है, ये हर आम पाकिस्तानी को पता है कि चाहे इस वक्त जो है ना कि हमारे फील्ड मार्शल क्या कर रहे हैं, वो अपनी ड्यूटी किस तरह सर अंजाम दे रहे हैं, उसकी हकीकत में ड्यूटी क्या है, वो कर क्या रहा है, और इस मुल्क में दहशत गर्दियाँ बढ़ती जा रही हैं। भारत का तो ना ईमान है, ना खुदा है, अस्तगफिरुल्लाह, ना कुछ है, ना कुछ है, कुछ भी नहीं है, लेकिन फिर भी वो हमसे बेहतर है। वो हमसे इसलिए बेहतर है कि वो अपनी आवाम का सोचते हैं। देखें, हम बीइंग एज अ सिटीज़न, देखें पॉलिटिकल इश्यूज़ हमेशा जो है ना कि हमारी जंग जो है ना कि ये कभी भी हमारी ज़ाती जंग नहीं होती। जब भी इन दो मुल्कों में होता है ना, ये पॉलिटिकल बेस के ऊपर होती है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की बात करेंगे, जो कि अभी अभी अमेरिका को विजिट करने के लिए गए हैं। एक बार पहले भी दौरा करके आए थे, अब फिर दौरा करने के लिए पहुंच गए हैं। और स्पेशली अगर बात की जाए तो उनके बारे में बड़ी अफवाहें उड़ती हुई दिखाई दे रही हैं। स्पेशली अगर इंडियन मीडिया की बात की जाए तो उन्होंने कहा है कि हम इंडिया पर बम गिरा देंगे, न्यूक्लियर बम गिराएंगे, इंडिया के जो बड़े बड़े मिलियनियर्स हैं उनको गिरा देंगे। भारतीय मीडिया ये सब बातें कह रहा है, तो आपको क्या लगता है कि हमारे फील्ड मार्शल इतने कमज़ोर हैं कि ये सब बातें सुन लेंगे और बर्दाश्त कर लेंगे? हमारे फील्ड मार्शल में है क्या? कुछ भी नहीं है। वो उसने हमको मारना है, मुसलमानों को ही मारना है। वो इंडिया को किसी ने भी नहीं मारना। देखिए, फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल आपने तो सबसे पहले ये कहा कि जो है ना कि DGISPR ने उनको जवाब नहीं दिया। हमारे सोशल मीडिया लाइक जो हमारे मेन स्ट्रीम मीडिया है उन्होंने उसको जवाब नहीं दिया। पहली बात तो ये है कि आपने जवाब उसको देना है कि जो आपको पता हो कि आपके बराबर का हो। आपने अपने छोटे तबके को या अपने आप से जो आपको लगता है कि वो आपके मद्दे मुकाबिल नहीं है, आपसे कमज़ोर है, उसको जवाब देकर शायद जो है ना कि हम अपना टाइम वेस्ट नहीं करना चाह रहे। कमज़ोर है, इतना बड़ा डिफेंस सिस्टम S-500 है अब तो उनके पास, पहले 400 था, अब 500 है। अभी रिसेंटली एक स्टेटमेंट सामने है उनके एयर मार्शल की तरफ से, उन्होंने कहा कि हमने पाकिस्तान के 6 जेट्स मार गिराए हैं। ये भी सुना होगा। देखें, आप गधे के ऊपर जो है ना कि जितनी आप बंदूकें उसके ऊपर डाल दे, वो कभी भी बहादुर नहीं बन सकता। आपने रिसेंटली देख लिया कि उनके बड़े बड़े जो है ना कि उन्होंने तीर मारे थे कि हमने ये करना है, हमने वो करना है। उनका वो कौन सा जहाज़ था जिसके बेस के ऊपर जो है ना कि वो बड़ी उछल रहे थे हमारे, कौन सा राफेल? हाँ, राफेल था। वो हमारे पास है। अब दुनिया की कोई भी ताकत जो है ना कि हमें ये नहीं कर सकता। जंग हमेशा जो है ना कि इंसान का ईमान मजबूत होना चाहिए। देखें, वो जंग जो लड़ते हैं वो अपनी तनख्वाहों के लिए लड़ते हैं, और जब हमारे पाकिस्तान में जो पाकिस्तानी जंग लड़ते हैं वो शहादत के लिए जंग लड़ते हैं। वैसे भी अगर हम जंग लड़ भी गए हैं तो हमें पता है कि बच गए तो गाजी हैं, अगर मर गए तो शहीद हैं। तो वो इस तरह की जो है ना कि माइंड कंसेप्ट वो लगते हैं कि मकसद जो है ना कि हम पाकिस्तान को या पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेंगे। फील्ड मार्शल ट्रंप से मिलने के लिए जाते हैं, अमेरिका इनवाइट करता है, कुछ ना कुछ अनहोनी, कुछ ना कुछ ऐसी स्टेटमेंट सामने आती है। पिछली बार भी कह लें कि ट्रंप से मिलने के लिए गए फील्ड मार्शल और ईरान के ऊपर उनकी न्यूक्लियर साइट्स पर हमला हो गया। अब सारा ब्लेम फील्ड मार्शल पर आ गया कि मिलकर आए हैं तो उम्मा को चुमा अच्छा देकर आए हुए हैं। इस बार भी कुछ ऐसा ही हो गया है। देखें, एक चीज़ तो हम अपने अंदरूनी मामलात के साथ, तो हम डेफिनेटली हर पाकिस्तानी अपने अंदरूनी मामलात के साथ हम लड़ रहे हैं। हमें पता है कि इस वक्त जो है ना कि हर आम पाकिस्तान के शहरी के साथ और हमारे टैक्सेस के साथ और जिसका जो काम है वो काम वो अपना किस तरह सर अंजाम दे रहा है, ये हर आम पाकिस्तानी को पता है कि चाहे इस वक्त जो है ना कि हमारे फील्ड मार्शल क्या कर रहे हैं, वो अपनी ड्यूटी किस तरह सर अंजाम दे रहे हैं, उसकी हकीकत में ड्यूटी क्या है, वो कर क्या रहा है, और इस मुल्क में दहशत गर्दियाँ बढ़ती जा रही हैं, लेकिन वो अमेरिका के विजिट्स वगैरह कर रहे हैं। तो ये हर एक जो है ना कि हमें डेफिनेटली बीइंग एज अ पाकिस्तानी हमें लॉस है। क्योंकि देखें, हमें अगर हमारे जितने भी इदारे हैं उनको हमारे जो है ना कि टैक्सेस जाते हैं, और उनको हम टैक्स अपना खून पसीने का जो हमारा टैक्स होता है हम इसीलिए पे करते हैं ताकि हम महफूज रहें। अगर इतना 80% टैक्स पे करने के बावजूद भी हम जो है ना कि महफूज नहीं होते हैं तो शायद उसके ऊपर फिर हम सवाल पूछ सकते हैं। ये हर एक पाकिस्तानी का राइट है कि जो है ना कि हम, क्योंकि हमने किसी को रखा हुआ है या कोई जो, वो तो डेफिनेटली कोई फ्रीडम ऑफ स्पीच है, मिलेगी। देखिए, फ्रीडम ऑफ स्पीच हर एक पाकिस्तानी का राइट है, ये आपका आइन भी कहता है, ये आपका कानून भी कहता है। वो एक अलहदा बात है
میں تو صرف جو ہے نا کہ اگر دیکھیں ہم ویسے جہاں جہاں پہ غلط ہے ہمیں پتہ ہے کہ اس وقت ہمارے معاشرے میں اس وقت ہمارے ملک میں کیا ہو رہا ہے اور ہمارے عام پاکستانی شہریوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے کہ ان کے حقوق کس طرح پامال ہو رہے ہیں، یہ ان چیزوں کو ہمیں پتہ ہے. لیکن اگر کوئی بار کی طاقت، اگر کوئی بار کی قوت مداخلت کرے گا تو پھر ہم اس کو منہ توڑ جواب دیں گے. لیکن اندرونی سطح کے اوپر جو ہے نا کہ اگر کوئی لوگ سمجھتا ہے کہ جو ہے نا کہ ہاں جو عام پاکستانی ڈرتے ہیں یا بندوق کے زور کے اوپر یا کسی زور کے اوپر ایسے اور نہ اس میں ہمت ہے، اس نے ہمیں ہی خراب کرنا ہے، اپنے پاکستان کو ہی خراب کرنا ہے. ایسا کیوں ہے؟ ابھی جو جنگ ہوئی ہے اس کو دیکھتے ہوئے آپ کو کیا لگتا کیا ہے؟ جنگ ہوئی ہے؟ ہمارے یہ جو سول لوگ ہیں وہی شہید ہوئے ہیں نا، یا ہمارے ہی بچے جو اس میں آرمی میں گئے ہیں وہی شہید ہوئے. ان کو کیا ہوا ہے؟ آپ مجھے بتا دیں ان کو ہوا کیا ہے؟ کوئی ان کا بیٹا فوت ہوا ہے، کوئی مردار ہوا ہے، شہید تو میں نہیں کہوں گی. کوئی ان کے بچے، کوئی ان کے بھائی، کوئی ان کی بیویاں، کوئی ان کی بیٹیاں کون مری ہے؟ میں تو شہید نہیں ہونے شہید کا لفظ میں نہیں استعمال کروں گی، خاص کر ان کے لیے. تو امریکہ کے ساتھ تو بڑے اچھے تعلقات ہیں پاکستان کے، تو امریکہ کے پاس تو میں تو کہتی ہوں امریکہ آ جائے، آ ہی جائے، کیونکہ اب خریدا ہوا ہے، اسی کے انگلی پہ ہم ناچ رہے ہیں، آرمی ناچ رہی ہے، سارا پاکستان ناچ رہا ہے، تو آ جائے. ہمارے بچوں کا مستقبل خراب ہو گیا ہے. ہمارا مستقبل، ہمارے بچے یہاں نہیں کما رہے، باہر کما رہے ہیں، باہر سے آ کے ان کے پیٹ ہم بھر رہے ہیں. ہمارا تو خون کا ایک ایک قطرہ انہوں نے پی لیا ہے. پاکستانی عوام اتنی مجبور ہے لیکن کوئی بات نہیں کرتا، عوام بات نہیں کیوں کرتی. نہیں کرتا؟ یہ جو باہر نکلتے ہیں عمران خان کی خاطر، یہ عوام نہیں ہے، کوئی کیڑے مکوڑے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ عمران خان کی حکومت صحیح رہی ہے؟ ہم یہ نہیں کہتے کہ عمران خان صحیح ہے، کوئی بھی صحیح نہیں ہے. ہر ایک انسان اپنے کو دیکھ رہا ہے، لیکن اس میں جو پستے ہیں نا، ہم جیسے لوگ پستے ہیں. مطلب عام پیس رہی ہے اور باقی سارے عوام پس رہی ہے. بالکل آپ کی بات یہ ہے کہ عام عوام پستی دکھائی دے رہی ہے، تو پھر ہم بھارت کو دھمکیاں کیوں لگاتے ہیں کہ ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے، ہم نیوکلیئر پھینک دیں گے؟ تو بھارت کا تو نہ ایمان ہے، نہ خدا ہے، استغفر اللہ، نہ کچھ ہے، نہ کچھ ہے، کچھ بھی نہیں ہے. لیکن پھر بھی وہ ہم سے بہتر ہے. وہ ہم سے اس لیے بہتر ہے کہ وہ اپنی عوام کا سوچتے ہیں، اپنے عوام کے بچوں کو سوچتے ہیں. امریکہ بھی نہیں سوچتی، کوئی بھی نہیں سوچتا، وہ اپنی عوام کا سوچتے ہیں. اور ہمارے جو بیٹھے ہوئے ہیں وہ اپنے پیٹوں کا سوچتے ہیں. تو پھر ہم چائنا اور امریکہ کی گود میں جا کر کیوں بیٹھ جاتے ہیں مانگنے کے لیے؟ تو ہم تو نہیں جا کے بیٹھتے، جو بیٹھتے ہیں، جو بڑے بیٹھتے ہیں نا، ہم جیسے لوگ تو نہیں بیٹھتے. ہم لوگ جیسے تو یہاں مار کھا رہے ہیں، مار کھانے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. تو ہم کیوں برداشت کر رہی ہے یہ سارا کچھ؟ کیا کریں پھر، کیا کریں، مجبوری ہے. میں تو کہتی ہوں ہم تو پاکستان سے ایک دفعہ نکل جائیں نا، تو خدا کی قسم کہ میں آل اولاد کو یہ نصیحت کروں گی کہ پاکستان کا نام نہیں لینا. اتنا غصہ پاکستان کا نام نہیں لینا. یہ پاکستان رہنے کی جگہ نہیں ہے. کیوں نہیں ہے رہنے؟ یہ بکی ہوئی ہے، بکا ہوا پاکستان ہے. پاکستان میں ہے کیا ہے؟ مجھے یہ بتاؤ. کوئی عورت محفوظ ہے، کوئی مرد محفوظ ہے، کوئی بچہ محفوظ ہے؟ کون محفوظ ہے؟ مجھے یہ بتاؤ. تو پھر جنگ کے دوران اگر پاکستان واپس انڈیا کا حصہ بن جاتا تو صحیح نہیں تھا؟ میں تو کہتی ہوں نا، اللہ بس اب کچھ نہیں کہہ سکتی. میں تو کہتی ہوں امریکہ آ جائے، بس میری تو دعا ہے. امریکہ آ جائے؟ ہاں آ جائے. ویسے بھی اسی کا سسٹم چل رہا ہے پاکستان پہ، اسی کا سسٹم چل رہا ہے. کون سا ہمارا سسٹم چل رہا ہے؟ کون سا ہمارا کوئی خیال کر رہا ہے؟ کوئی بھی نہیں کر رہا. تو وہ آ جائے، کم سے کم ہر ایک انسان، عورت ہے، مرد ہے، بچہ ہے، اپنا تو کمائے گا، خود کھائے گا، کسی کے آگے ہاتھ تو نہیں پھیلائے گا نا. ہم تو سفید پوش لوگ ہیں. ہم تو وہی بات ہے کہ نہ بھوکے رہ سکتے ہیں اور نہ جو ہے کسی سے مانگ سکتے ہیں. ہر بار نیوکلیئر ویپن کی دھمکی دی جاتی ہے، اور اس بار بھی دیکھ لیں کہ سٹیٹمنٹ بہت وائرل ہوئی ہے، بہت زیادہ وائرل ہوئی ہے. جبکہ اگر پاکستانی میڈیا کی بات کریں، اگر آپ منصور علی خان کو سنیں تو انہوں نے اسپیشل کہا ہے کہ جہاں پر یہ پاکستانی عوام سے انہوں نے خطاب کیا ہے وہاں پر تو کیمراز تک بھی الاؤ نہیں تھے. تو پھر یہ انفارمیشن لیک کیسے ہوئی؟ کیسے پتہ چلا کہ فیلڈ مارشل نے اتنا کچھ کہہ دیا کہ ہم آدھی دنیا کو بھی اپنے ساتھ ختم کر دیں گے، خود تو ختم ہوں گے، اور ہم لوگ انڈیا کے ڈیم سے بھی میزائل پھینک دیں گے؟ پھر
आप हमसे जुड़ा रहना चाहते हैं तो कृपया वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।